अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरा पैगम्बर में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी कदर, कल हमने आपके सामने बाज़ सहाबा के हज़रत अबू बकर की ज़िंदगी के बाज़ वाक़यात आपके सामने रखे थे कि कुरान पाक को बाज़ लोग समझते हैं कि हम लुग़त के ज़रिए समझ लेंगे, अरबी ज़ुबान के ज़रिए समझ लेंगे, ग्रामर के ज़रिए समझ लेंगे। बताइए, उम्मत का सबसे बड़ा आलिम, नबियों के बाद सारी कायनात का जो सबसे बड़ा इंसान है हज़रत अबू बकर हैं, वो भी अगर कुरान पाक को बराह रास्त समझते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को माइनस कर देते हैं तो गलती लगने का इम्कान है। कहाँ हैं वो लोग जो कहते हैं हम कुरान पाक को सिर्फ अरबी ग्रामर के साथ समझ लेते हैं और सिर्फ अरबी ज़ुबान ही काफ़ी है कुरान पाक को समझने के लिए? हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। बताइए, अगर हदीस को माइनस कर दिया जाए तो कुरान पाक का मफहूम कैसे समझा जा सकता है? कुरान पाक में आया मुर्दार को हराम कर दिया गया है और मछली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल किया है और मछली को निकाला जाता है, आप सबको पता कि मुर्दार हो जाती है। फिर कुरान पाक में कुत्ते की हुर्मत का कहाँ जिक्र है? फिर गधे की हुर्मत का कहाँ जिक्र है? गोया कुरान पाक ने एक पैरामीटर्स बयान कर दिए हैं, एक थ्योरी पेश कर दी है जिसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी प्रैक्टिकल है। आप बताइए, हलालो हराम ही का सिर्फ अगर बात आई है तो ये भी समझ लीजिए, सिर्फ हलालो हराम का बाब अगर आप देखेंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के बगैर आप हलालो हराम जानवरों का तयन नहीं कर सकते। कहाँ पे हैं वो तफासील? नबी करीम ने कहा जिनके ये दो दांत हों उनको हराम कर दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिनके पंजों से शिकार करने वाले परिंदों को हराम कर दिया गया, जिनके कत्ल का हुक्म दे दिया गया, वो हराम है। इसी तरह जहर वगैरह की हुर्मत के बारे में ये तमाम अहादीस से पता चलता है। हत्ता कि अगर कोई बंदा ये दावा करे मैं कुरान पाक में से सजदे की कफियत निकाल के दिखा सकता हूँ, वो भी झूठा है। ज़कात नहीं निकाल के दिखा सकता, नमाज की जुज़ियात नहीं दिखा सकता, तवाफ़ नहीं दिखा सकता। तो हमारा जो मौजू चल रहा है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक मकाम है कि नबी जो बात कहते हैं वही दीन होता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी कुरान पाक की तशरीह होती है। वो तशरीह नबी की हदीस से समझ आनी है। और अगर जैसे कि आजकल का मुनकर हदीस, जैसे मैंने आपके सामने कल मिसालों को रखा था और गुज़िश्ता लेक्चर्स में इस बात को रखा था कि 12 महीने कुरान पाक में मौजूद हैं, वो हदीस से तो नहीं कहते, तरीक़ से मिल जाएंगे। ये कौन सा फ़लसफ़ा है इनकार हदीस का, जो तरीक़ के ऊपर तो ईमान ले आता है लेकिन हदीस का इनकार कर देता है। अब आइए हज़रत उमर की तरफ। फ़लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक़सुरू मिनस्सलाति इन खिफ़्तुम अन यफ़्तिनकुमुल्लज़ीना कफ़रू। ये कुरान पाक की एक आयत है कि जब तुम सफ़र पे निकलो तो तुम्हारे पे कोई हरज नहीं है कि तुम नमाज़ों को कसर करो। इन खिफ़्तुम अन यफ़्तिनकुमुल्लज़ीना कफ़रू, लेकिन यहाँ पे कुरान पाक में एक शर्त आयत की गई है कसर नमाज पढ़ने की। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कसर के बारे में जानते हैं कि इंसान जब सफ़र पे जाए तो 4 रकतों की नमाज को 2 पढ़ा जाता है। तो ये आज भी रुख्सत मौजूद है, लेकिन कुरान पाक की आयत के अंदर ये रुख्सत मुक़य्यद कर दी गई है, इन खिफ़्तुम अन यफ़्तिनकुमुल्लज़ीना कफ़रू। कुरान पाक की आयत ये है कि अगर तुम सफ़र में जाओ तो तुम नमाज़ों को कसर कर सकते हो अगर तुम्हें काफिरों के हमले का ख़तरा हो। अब बताइए, कुरान पाक को बराह रास्त समझना हो और बराह रास्त समझने के जो दावेदार हैं वो यहाँ पे कुरान पाक को क्या समझेंगे? वही जो एक सहाबी हज़रत उमर की बारगाह में आए और आके कहने लगे ये कुरान पाक की जो आयत है इसके अंदर तो ये लिखा हुआ है कि जब तक कुफार के हमले का खतरा होगा तुम नमाज कसर करोगे। अब तो मदीना की रियासत फैल चुकी है, ए उमर आप खलीफतुल मुस्लिमीन हैं, अब तो मदीना की रियासत फैल चुकी है, अब तो कुफार के हमले का खतरा नहीं है, तो नमाज कसर तो आज भी हम करते हैं, हम कुरान के खिलाफ चल रहे हैं। ये अक्ल की ठोकर, हदीस के बगैर कुरान को समझने का ये नतीजा होता है। मुआज़ अल्लाह साहबा के ऊपर तानो तशनी नहीं है। हज़रत उमर मुस्कुराना शुरू हो गए, कहा अजिब तुम इम्मा अजिबता, यही बात थी, यही आयत थी जिस बात के ऊपर तूने ताज्जुब किया, उसी बात पे मैंने भी ताज्जुब किया था और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया था कि अब मदीना में जंग का खतरा नहीं है, हमले का खतरा नहीं है और अब मदीना की रियासत फैल चुकी है। अब हम मदीना से बाहर सफ़र पे जाते हैं तो हमारे ऊपर तो कसर नमाज की जो कुरान पाक में शर्त आयद की गई है, आप बात को समझें कि कुरान पाक में शर्त ये अगर काफिरों के हमले का खतरा हो तब तुम कसर कर सकते हो। अब तो
اے اللہ کے رسول، حضرت عمر کہتے ہیں اس ساتھی کو کہ میں بھی رسول اللہ کے پاس لے کے گیا تھا یہ مقدمہ، تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متبسم ہوئے تھے اور کہا عمر آپ نے قرآن پاک کو کیا سمجھا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صدقہ ہے۔ مراد یہ تھی کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر قصر کر رہا ہوں اس آیت کی شرط کے باوجود، تو میں جو کام کر رہا ہوں وہی دین ہے، اور اللہ رب العزت نے اگر آپ کے اوپر کوئی صدقہ کیا امت کے اوپر تو اس کو قبول کرنا چاہیے خوش دلی سے۔ تو حضرت عمر نے اپنے ساتھی کو یہ بات سمجھائی کہ جس بات پہ آپ تعجب کا اظہار کر رہے ہیں اس بات پہ تو میں عمر نے بھی تعجب کا اظہار کیا تھا۔ یہ کائنات کے بڑے بڑے علماء ہیں، انہوں نے بھی اگر قرآن پاک کو براہ راست سمجھا، چونکہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْر کی جو اسپیشیلٹی ہے، جو خصوصیت ہے کہ یہ نبی کے اوپر نازل ہوا اور نبی اس کی تشریح کریں گے، اور جو تشریح کریں گے وہی دین ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تشریح میں قصر کی نماز کو جاری رکھا، تو اب قصر کی نماز دین بن گیا۔ یہ تو بات ہو گئی حضرت ابو بکر کی عمر کی، اور ایک اور واقعہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ عدی بن حاتم نے جب یہ قرآن پاک کی آیتیں نازل ہوئی حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، یہ جب آیتیں نازل ہوئی کہ کلوا واشربوا، کہ تم اس وقت تک کھاتے پیتے رہا کرو جب تک قرآن کی آیت کا اگر گرامر کے ساتھ سمجھ نہ ہو، اگر لغت کے ساتھ سمجھ نہ ہو، تو وہی ہوگا جو عدی بن حاتم نے سمجھا۔ انہوں نے یہ سمجھا اس آیت سے کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ایک سفید دھاگا کالے دھاگے سے جب تک علیحدہ نہیں ہوگا تم اس وقت تک کھاتے پیتے رہو۔ تو انہوں نے قرآن پاک کی آیت سنی اور اپنے سرانے کے اوپر ایک کالا دھاگا رکھ لیا اور ایک سفید دھاگا رکھ لیا، اور کھاتے پیتے رہے، سحری کرتے رہے، یہاں تک کہ سورج جب نکلنے کے قریب ہو گیا اور کافی روشنی ہوگی، تب ان کو سفید دھاگا کالے دھاگے سے الگ نظر آیا۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہو گئے اور کہا اللہ کے رسول یہ تو بڑا لمبا ٹائم ہے، ایک مفہوماً آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ یہ تو بڑا لمبی مدت ہے، میں تو سفید دھاگے اور کالے دھاگے کو ظاہر ہونے تک، نمودار ہونے تک میں کھاتا پیتا رہوں، یہ تو بڑا لمبا ٹائم ہوتا ہے سحری کا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے، اے عدی بن حاتم آپ نے قرآن پاک کو کیا سمجھا؟ اس سفید دھاگے سے مراد تو فجر صادق ہے، سپیدہ نور، پہلی صبح صادق کی بات ہے، اور یہ کالے دھاگے سے مراد رات کا چلے جانا ہے۔ آپ نے اصلی کالا دھاگا اور اصلی سفید دھاگا رکھ لیا۔ آپ بتائیے اگر صرف لغت سے ہی قرآن پاک کو سمجھنے کا دعویٰ کیا جائے اور حدیث کے بغیر کیا جائے تو یہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ بھی ان سے بھی خطا کا امکان ہو سکتا ہے۔ یہ عجیب دعویٰ ہے۔ آج بھی جو ایک سوچ اور فکر معاشرے میں پیدا ہو گئی ہے، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر سب سے رقیق عمل ہے، یہی وہ بنیاد ہے جس کی بنیاد کے اوپر بعد میں ختم نبوت کا بھی انکار ہو جاتا ہے، کیونکہ اگرچہ قرآن پاک میں بھی ختم نبوت کی باتیں موجود ہیں، خاتم النبیین کا لفظ بھی موجود ہے، لیکن حدیث کے اندر جو تشریحات ہیں اگر حدیث ہی کو مائنس کر دیا جائے تو یہ تو ختم نبوت کی دیواروں کے اوپر بھی حملہ، یہ صرف ختم نبوت کے اوپر حملہ نہیں ہے بلکہ یہ نبوت کے اوپر بھی ڈاکہ ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ قرآن پاک کو براہ راست سمجھا جائے گا، رسول اللہ کی تشریحات اور حدیث کے بغیر کوئی دنیا کے اندر یہ بندہ دعویٰ کر دے وہ گمراہ ہو جائے گا۔ یہ تو آپ کو میں نے چند صحابہ کے واقعات بیان کیا، حضرت ابو بکر کا، حضرت عمر کا، عدی بن حاتم کا، ایک مرتبہ سارے صحابہ، اب یہ بتائیے سارے صحابہ، یہ تو چلو ہو گیا ایک ایک بندے نے قرآن پاک کو براہ راست سمجھنے کی کوشش کی تو خطا لگ گئی، سارے صحابہ مجموعی طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، کہنے لگے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ یہ جو آیت ہے یہ بڑی سخت ہے۔ اللہ کے رسول کون سا ایسا جو ایمان لے آئے اور اپنی جانوں کے اوپر ظلم نہ کرے؟ اپنی جانوں کے اوپر اپنے ایمان کے ساتھ تھوڑا بہت ظلم تو ہوتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمیع صحابہ کو کہتے ہیں آپ نے کیا قرآن پاک کو سمجھا؟ آپ نے نہیں پڑھا قرآن پاک میں کہ یہ جو ظلم یہاں پہ مراد لیا جا رہا ہے یہ شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا شرک ظلم عظیم ہے۔ تو آپ نے قرآن پاک کو اگر یہ سمجھا کہ اپنی جان کے اوپر جو لوگ ظلم نہیں کرتے صرف ان کے لیے امن ہے، صرف وہی ہدایت پائیں گے، صرف وہی جنت میں چلے جائیں گے، تو یہ بات نہیں ہے۔ انسان تو گناہ کرتا ہے، اللہ رب العزت معاف کر دیتے ہیں۔ تو اس سے مراد صاف صاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اور مجھے، اپنے صحابہ کو یہ بات سمجھا بجھا کر اچھی طرح گئے ہیں کہ اس قرآن پاک کی جو تشریح میں کروں وہی تشریح ہے۔ کوئی بندہ اپنے فہم سے، اپنی عقل سے
قرآن پاک کی کوئی تشریح کرتا ہے اور اس کے اوپر بدعت ہو جاتا ہے کہ قرآن پاک میں یہ لکھا ہے، یہی اس کی تشریح ہے. تشریح بھی قرآن پاک کی صرف وہ مانی جائے گی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی، وہی تشریح ہے. کسی بھی آیت کے اگر صرف لغت سے سمجھا جائے تبت یدا ابی لہب و تب، لغت سے بتائیے اس کا کیا ترجمہ بنے گا. جب تک آپ حدیث کو ساتھ نہیں ملائیں گے آپ قرآن پاک کو بھی نہیں سمجھ سکتے. معزز ناظرین گرامی قدر، یہاں پہ لیتے ہیں ہم چھوٹا سا وقفہ اور وقفے کے بعد اسی بات کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. معزز ناظرین گرامی قدر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا ہوا قول دین ہے. ہم یہ بات آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حیثیت شریعت میں ناطق وحی کی ہے. وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے نہیں بولتے، جب بھی بولتے ہیں اللہ کی وحی کے تابع ہو کے بولتے ہیں. اور یہ بات ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے بڑی اچھی طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول فعل کے اوپر اللہ رب العزت کا چیک اینڈ بیلنس تھا. اجتہادات نبی بھی جتنے بھی تھے ان کے اوپر بھی اللہ رب العزت کا چیک اینڈ بیلنس تھا. تو اللہ تعالیٰ جو چاہتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید بہتر اصلاح کرنے کی وہ بات بھی کر دیا کرتا ہے. جیسے آپ کے سامنے بعض باتوں کو رکھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی ہی ذات کے لیے شہد کو حرام کیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اپنی ذات کے لیے بھی شہد کو حرام نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر آپ حرام کریں گے امت کے لیے حرام ہو جائے گا وغیرہ. یہ مختلف واقعات ہم نے آپ کے سامنے رکھے تھے. بنیادی طور پہ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی وجہ سے مجھے اور آپ کو قرآن پاک ملا. یہ کتنے اچنبے اور عجوبے کی بات ہے کہ جو انکار حدیث کرنے والے ہیں وہ رسول اللہ کی یہ بات تو مان لیتے ہیں کہ رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کا قرآن ہے، یہ بات مان لی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کی تشریح بیان کرتے ہیں وہ بات نہیں مانتے. یہ کیسے فرق کیا جائے گا؟ انہوں نے یہ کون سا کرائٹیریا اختیار کیا ہے کہ رسول اللہ کی یہ بات تو مان لی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ وہی اقرا میرے پہ پہلے نازل ہوئی لیکن رکھنی میں نے آخر میں ہے، یہ بات تو مان لی گئی. سورۃ فاتحہ کو شروع میں رکھا جائے یہ بات تو مان لی گئی. سورۃ بقرہ کو فاتحہ کے بعد رکھا جائے یہ بات تو مان لی گئی. آیتوں کی ترتیب ایسے لگا دی جائے، ہر چیز رسول اللہ کی. مجھے اور آپ کو تو اللہ کی ذات کا پتہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پتہ چلا ہے. میرے اور آپ کے اوپر قرآن پاک براہ راست نازل نہیں ہوا. یہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا؟ نبی کریم نے کہا ہے میرے اوپر نازل ہوا، یہ اللہ کا کلام ہے تو ہم نے ماننا ہے. میرے اور آپ کے اوپر کتاب مجلد حالت میں قرآن پاک نازل نہیں ہوا. یہ سابقہ کتابوں کی طرح کی کتاب نہیں ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو ایک تحفہ دیا اور یہ اعجاز قرآن بھی ہے. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. کل قیامت تک یہ قرآن صرف جلدوں کے اندر محفوظ نہیں ہے، زندہ دھڑکتے ہوئے دلوں کے اندر محفوظ ہے. اور قیامت بھی اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتی جب تک ایک بھی حافظ قرآن زندہ رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حیثیت ہے اگر مجھے اور آپ کو سمجھ آ جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے کی جتنی سیرت پڑھیں گے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے سنہری جو ابواب ہیں وہ اٹریکٹ بھی کریں گے اور ہم اس کو اپنی زندگی میں لاگو بھی کریں گے کہ نبی کی زندگی ہی تو نمونہ ہے. لیکن اگر نبی کی حدیث کی اہمیت ہی نہیں اور سیرت کو سمجھا ہی نہیں تو پھر یہ سیرت پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ موجود نہیں تھے. 3 صحابی آئے، انہوں نے امہات المومنین سے دریافت کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے روزہ رکھتے ہیں. امہات المومنین نے بتایا کبھی رکھتے ہیں کبھی چھوڑ دیتے ہیں. پیر جمعرات کا رکھتے ہیں. آپ کیسی نماز پڑھتے ہیں؟ آپ کئی دن پوری رات، آدھی رات، 1/3 2/3 مختلف روٹین ہے اور کسی رات تھوڑی عبادت کرتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معمولات پوچھ رہے ہیں. صحابہ کا یہ ایک طرز عمل تھا، وہ چاہتے یہ تھے کہ ہم رسول اللہ کی ایسی پیروی کریں جنت مل جائے. لیکن یہاں پہ ایک عجیب معاملہ ہوا. صحابہ آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ وہ تو اللہ تعالیٰ کے بڑے مقرب بندے ہیں، آج کے بعد میں روزہ رکھوں گا اور کبھی افطار نہیں کروں گا، یعنی ہر روز روزہ ہی رکھتا چلا جاؤں گا. دوسرے صحابی نے کہا نبی تو بخشے ہوئے ہیں، نبی کے اوپر تو اللہ کے احسانات ہیں، لیکن آج کے بعد میں ساری رات قیام کیا کروں گا. تیسرے نے عہد کیا کہ نبی تو بہت بڑے رتبے والے ہیں، ان کی ازواج مطہرات ہیں، وہ ان کو ٹائم بھی دیتے ہیں، مینج بھی کرتے ہیں، مختلف ریاستی امور بھی سر انجام دیتے ہیں، ان کے اوپر تو اللہ کے احسانات ہیں، ان کے وقت میں برکت ہے، لیکن میں شادی نہیں کروں گا. اگر میں نے شادی کر لی میں دین کو کیا ٹائم دوں گا، عبادت کو کیا ٹائم دوں گا، جہاد کو کیا ٹائم دوں گا وغیرہ. اب امہات المومنین نے یہ باتیں
उनकी नोट कर ली। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए, इधर अम्मी आयशा ने पूरी की पूरी बात नबी करीम को बतला दी कि आपके 3 साथी आए थे, ये बातें करके गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त चादर समेत वापस पलटे, उन तीनों को रोक लिया। क्या तूने ये बात की है? जी हाँ। क्या तूने ये बात की है? जी हाँ। क्या तूने ये बात की है? जी हाँ। तो फिर सुनो, मेरी बात सुनो मेरे भाइयों, अगर मेरी बहनों, अगर हमें बात ये समझ आ जाए ना तो दीन पूरे का पूरा समझ आ जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं तुम में से सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ। क्या मुराद? पूरी कायनात में, पूरे इंसानों में सबसे ज़्यादा मुत्तकी अगर कोई शख्स है तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। और मैं रोज़ा रखता भी हूँ और इफ्तार भी कर लेता हूँ। एक दिन रखता हूँ, एक दिन इफ्तार कर लेता हूँ, कई दिन पैदर पे रखता हूँ और किसी दिन छोड़ भी देता हूँ। पीर का रखता हूँ, जुमेरात का रखता हूँ, फिर छोड़ देता हूँ। मुख्तलिफ रूटीन है। तूने ये जो बात कही कि मैं कभी छोड़ूंगा ही नहीं, मैं कायनात में सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ, मैं रोज़ा रखता भी हूँ और छोड़ भी देता हूँ। और तूने ये जो बात की कि मैं हर रोज़ रात को पूरी पूरी रात खड़ा रहूँगा, मैं सबसे ज़्यादा डरने वाला हूँ, मैं कई मरतबा आधी रात खड़ा होता हूँ, कई मरतबा 1/3 रात खड़ा होता हूँ। और तीसरे को कहा कि तूने ये जो बात की कि मैं शादी नहीं करूँगा, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा डरने वाला और मैंने शादियाँ भी की। अब जो बात कही है ना, यहाँ पे आपने गौर करना है। 2 सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत को, मुआदल्ला तनकीस मकसूद नहीं है, कम जाना उनके हुस्न नीयत के साथ कि उनको अल्लाह ताला ने बख्शा हुआ है, हम उनसे ज़्यादा करेंगे। यानी दीन में 2 ने इजाफे की बात की और एक साहबी ने कमी की बात की कि रसूलुल्लाह ने शादियाँ की हुई हैं, इनके वक़्त में तो बरकत है, मैं शादी करूँगा मेरे वक़्त से बरकत उठ जाएगी। 2 ने इजाफा किया, एक ने कमी की। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जामे एक बात कही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फमन रागिबा, इसका मतलब उर्दू में होता है एराज़ करना। जिसने हमारी सुन्नत से एराज़ किया, एराज़ कमी में भी होता है और ज़्यादती में भी होता है, वो हम में से नहीं है। ये किसको कह रहे हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को, अज़ीमुश्शान। ये भी फ़लसफ़ा मौजूद है मुआशरे में कि नेक नीयती के साथ कुछ भी कर लिया जाए। क्या इन 3 सहाबा की नीयत नेक नहीं है? दीन के लिए ये काम करना चाह रहे हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको भी मना कर रहे हैं कि अगर आपने मेरी सुन्नत से एराज़ किया तो आप मेरी उम्मत में से नहीं है। इससे मुराद ये है, मफ़हूम ये है, गोया उनकी इस्लाह करना मकसूद थी। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किरामी कदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का एक पहलू जो ये है कि वो नातिक़े वही हैं, और एक पहलू ये भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ और बातिल में फ़र्क करने वाले हैं। और ये हदीस के अल्फाज भी हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्क़ुम बैनन नास, लोगों के माबैन फ़र्क करने वाले हैं। क्या मतलब इसका अगर समझ आ जाए तो अकीदा दुरुस्त हो जाए। और यही मुसलमानों का अकीदा है। अल्लाह का शुक्र ये तो है कि हम सब तमाम मसालिक के अंदर रसूलुल्लाह की ज़ात सबसे आला है, लेकिन बात भी रसूलुल्लाह ही की आला। तमाम मसालिक के थ्योरेटिकल हाइपोथेसिस अगर आप कहें तो उसमें बात भी रसूलुल्लाह ही की आला है, लेकिन होता क्या है, जब अमल करने की बारी आती है तो हमारे मुख्तलिफ लोग कहते हैं बाओ इजदाद की, अपने उलमा की, अपने वाइदीन की, अपने पीरों फ़कीरों की, वगैरह वगैरह। कहने का मतलब ये है कि अगर हमारा उम्मत का इजमा है कि रसूलुल्लाह की ज़ात सबसे आला है, तो फिर उनकी बात भी सबसे आला मान लीजिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर हम बात आला मान लेंगे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो हदीस है, फ़र्क़ुम बैनन नास, के लोगों के माबैन फ़र्क करने वाले हैं, ये बात आपको बड़ी अच्छी तरह समझ आ जाएगी। इसकी एक आम फहम मिसाल मैं आपके सामने देता हूँ कि हज़रत उमर का दौर है, और हज़रत उमर के दौर के अंदर हज़रत उमर एक मरतबा उम्रे पे गए हैं, और क्या देखते हैं, खाना काबा कुछ वीरान है। तो आपके दिल को चोट लगती है। हज़रत उमर जैसा जलीलुल कदर आदमी खाना काबा को वीरान देख के दिल के ऊपर चोट लगी, और एक नेक नियति से ऑर्डर जारी करते हैं, ऑर्डिनेंस जारी करते हैं। वो कहते हैं कि मैं हज तमत्तो के ऊपर पाबंदी को लगाता हूँ। हज तमत्तो एक ऐसा हज होता है जिसमें हज के साथ ही उम्रा भी कर लिया जाता है। हज के माबैन, यानी हज के लिए बंदा जाए, पहले उम्रा करता है, ihराम उतारता, फिर साथ हज भी कर लेता है। यानी तमत्तो से मुराद फ़ायदा उठाना, हज के दौरान ही उम्रे का फ़ायदा भी उठा लिया। तो हज़रत उमर आके ऑर्डिनेंस जारी करते हैं कि मैं हज तमत्तो के ऊपर पाबंदी को लगाता हूँ। और नीयत क्या है? हज़रत उमर की नीयत ये है कि खाना काबा आबाद हो जाए। क्यों? लोग
पूरा साल उम्रा किया करेंगे, हज के मौके पे हज कर लिया करेंगे। अब होता ही है हज के मौके पे उम्रा भी कर लेते हैं, हज भी कर लेते हैं, और पूरा साल कुछ खाना काबा में लोगों की कमी वाक़या हो गई है। तो हज़रत उमर की नीयत कोई मुआज़ल्ला गलत है? बिल्कुल दुरुस्त नीयत है। लेकिन दुरुस्त नीयत के बावजूद जब हज़रत उमर ये ऑर्डिनेंस जारी करते हैं तो आपको सरकारी अहलकार ये इतला देते हैं कि आपने तो हज तमत्तो के ऊपर पाबंदी को लगाया था, और सबसे पहले आप ही के ऑर्डिनेंस की जिसने मुखालफत की है वो आपके बेटे अब्दुल्ला इब्ने उमर हैं। उन्होंने एहराम बांधा है, लब्बैक कहा है और हज तमत्तो की नीयत से बांधा है। हज़रत उमर के ने आर्डर किया उनको पकड़ के लाया जाए। वो हज़रत उमर की बारगाह में पेश हुए। यहाँ पे आपने बात को समझना है, ये हमेशा झुकी हुई गर्दन के साथ आए हैं, बिछी हुई पलक के साथ आए हैं, कंधों को सुकेड़ के आए। आज गर्दन भी उठी हुई, नज़रें भी उठी हुई, सीना भी तना हुआ। हज़रत उमर ने बदलते हुए तेवरों को देखा, पूछा क्या माजरा है? मैंने ऑर्डिनेंस जारी किया था हज तमत्तो के ऊपर पाबंदी का, आपने सबसे पहले उस ऑर्डिनेंस की मुखालफत की है। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने जो अल्फाज अदा किए थे, मुझे और आपको समझ आ जाएं तो पूरे का पूरा दीन समझ आ जाएगा, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फ़र्क़ुम बैनन नास हैं इस बात की भी तशरीह हो जाएगी। कहने लगे बाबा ऑर्डिनेंस तो आपने जारी किया था, लेकिन हज तमत्तो मदीने वाले की सुन्नत है, क्या इस कब्र वाले की सुन्नत को छोड़ दिया जाए आपकी ऑर्डिनेंस के सामने? तो हज़रत उमर की आंखों में आंसू आ गए और पानी आ गया, और उन्होंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझे ऐसा बेटा दिया जिसने उमर को सीधा करके रख दिया। यानी एक जलाली अंदाज था उनका। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, आज के प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म होता है, और इंशाअल्लाह कल हम आपके सामने एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर होंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।